बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बड़ी खबर, पंजाब पुलिस का सिपा सालार तब्दील कर दिया गया। कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज दोबारा आईजी पंजाब तैनात। अमजद जावेद सलीमी को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत जारी कर दी गई है। आपको बताएं, आरिफ नवाज 25 जुलाई 2017 तक 13 जून 2018 आईजी रह चुके हैं। कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज 27 अगस्त 2021 को रिटायर्ड होंगे। मजीद जान लेते हैं कैसर खोकर से। जी कैसर खोकर। बिल्कुल, फाकी हुकूमत ने कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज जो है, जो ग्रेड 22 के अफसर है, जो 27 अगस्त 2021 को रिटायर हो रहे हैं, उनको फौरी तौर पर आईजी पंजाब पुलिस तैनात करने का फाकी हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी किया है। और आज ही फौरी तौर पर जो है वो आज की तारीख में ही उनको हुक्म दिया गया है कि फौरी तौर पर वो आईजी पंजाब पुलिस का चार्ज संभाल कर काम शुरू कर दें। इस हवाले से बाकायदा तौर पर फाकी हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और आईजी पुलिस जो अमजद जावेद सलीमी थे उनको फौरी तौर पर ओएसडी बना दिया गया है। और इस हवाले से फाकी हुकूमत ने यह नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। जी, वफाकी हुकूमत ने ये नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। 11 सूबाई सेक्रेटरीज के बाद आईजी भी वजीर आला के दौरे का दोबारा मुंतखब कर दिया गया है। आपको बताते चलें, पंजाब पुलिस का सिपा सालार तब्दील कर दिया गया। कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज दोबारा आईजी पंजाब तैनात कर दिए गए हैं। अमजद जावेद सलीमी को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत जारी कर दी गई है। आपको बताएं, हमजा शहबाज शरीफ की नैब ऑफिस में पेशी, अंदरूनी कहानी मंजर आम पर आ गई। हमजा शहबाज से इन्वेस्टिगेशन टीम ने 23 सवालात किए। जराये के मुताबिक बताया गया है, रमजान शुगर मिल के लिए नाले की तामीर सरकारी फंड से कैसे की गई, पहला सवाल पूछा गया। दूसरा सवाल पूछा, रमजान शुगर के नाले पर सरकारी पैसे का इस्तेमाल क्यों हुआ। फिर पूछा कि तामीर के लिए सर्वे कराया गया, क्या आपके इल्म में है। इसके बाद सवाल किया गया कि तामीर के लिए करवाया जाने वाला सर्वे जाली है, इस पर क्या कहते हैं। एक के बाद एक सवाल किया गया। नाले की तामीर के लिए फंड शहबाज शरीफ के हुक्म पर जारी हुए। जराये के मुताबिक बताया गया कि ये भी सवालात पूछे गए हैं। नाले के सर्वे से मुताल्लिक मामलात मेरे इल्म में नहीं, हमजा शहबाज की जानिब से ये जवाब दिया गया। मजीद जान लेते हैं साउथ बट से। साउथ बताएगा, हमजा शहबाज आज नैब में पेश हुए, अंदरूनी कहानी क्या है। जी बिल्कुल, नैब ज़राए की जानिब से ये कहा गया है कि हमजा शहबाज से सवाल किया गया कि आपको क्या ये मालूम है कि नहीं कि जो फंड्स जारी किए गए थे नाले की तामीर के लिए वो हुकूमत पंजाब और शहबाज शरीफ ने आज जारी किए। साथ ही साथ सवाल किया गया कि उस इलाके में जितनी दीगर शुगर मिल्स मौजूद हैं वो अपने ख़र्चे पर तमाम तर जो सीवरेज का निज़ाम है उसको तामीर करवाती हैं, तो रमज़ान शुगर मिल को क्यों फेवर दी गई और सरकारी फ़ंड से 21 करोड़ का नाला क्यों बनवाया गया। इस पर हमजा शहबाज शरीफ ने जवाब दिया कि मैं इन बातों से लाइल्म हूँ। हमजा शहबाज ने यह भी मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जो 21 करोड़ की लागत से नाला बनाया गया है वो सिर्फ़ और सिर्फ रमज़ान शुगर मिल नहीं बल्कि दीगर जो वहाँ पर मिल्स मौजूद हैं और जो वहाँ पर इलाका मकीन मौजूद है उनके फ़ायदे के लिए भी बनाया गया। हमजा शहबाज ने यह भी कहा कि कारोबारी मामला ज़्यादा मेरे इल्म में नहीं, मैं रमज़ान शुगर मिल का CEO ज़रूर रहा हूँ, लेकिन तमाम तर जो कारोबारी मामलात हैं और कारोबारी लेन देन है वो सलमान शहबाज शरीफ देखते हैं। नैब ने हमजा शहबाज से जो मजमूई तौर पर बताया गया है वो 23 सवालात किए जिसको हमजा शहबाज जस्टिफाई नहीं कर पाए। नैब सवाल करता था और हमजा शहबाज को टाल मटोल करते नजर आए हैं। नैब ज़राए की जानिब से ही कंफर्म किया गया है। चनियोट में जो नाला तामीर किया गया था इसमें शहबाज शरीफ भी मुलजिम नामजद है, हमजा शहबाज भी मुलजिम नामजद है और आज वो नैब लाहौर में अबूरी ज़मानत के साथ ही पेश हुए थे। तो नैब तफ्तीशी टीम की ज़राए की जानिब से कहा गया है कि नैब तफ्तीशी टीम अभी भी हमजा शहबाज के जवाबात से मुतमईन नहीं हुई और ये तमाम तर जो कार्रवाई आज की हुई है उसको लाहौर हाई कोर्ट में बताया जाएगा, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट ने अबूरी ज़मानत दे रखी है और एहतसाब अदालत में इसका रेफरेंस भी दायर हो चुका है। तो ये जो तमाम तर आज बयानात हमजा शहबाज के रिकॉर्ड किए गए हैं उसको भी रेफरेंस का हिस्सा बनाया जाएगा। तमाम तर बयानात जो आज रिकॉर्ड किए गए हैं उन्हें भी इसका हिस्सा बनाया जाएगा। सऊद, आपका बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। उधर नैब ने शहबाज शरीफ की अहलिया और बेटियों को सवालनामा भिजवा दिया। शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत शहबाज, बेटी जवेरिया और राबिया को बजरिया डाक सवालनामा भिजवा दिया गया। सवालनामे में मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग और बैंकों में आने वाली रोकों के हवाले से पूछा गया है। नैब ने 17 अप्रैल को नुसरत शहबाज और 18 को शहबाज शरीफ की 2 बेटियों को तलब किया था। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल की हिदायत पर तलबी के नोटिस मनसूख कर दिए गए। चेयरमैन नैब को हिदायत पर बजरिया डाक सवालनामा भिजवा दिया गया। जराये के मुताबिक ये बताया गया है। आपको बताएं कि नैब ने शहबाज शरीफ की अहलिया और बेटियों को सवालनामा भिजवा दिया है। शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत शहबाज, बेटी जवेरिया और राबिया को बजरिया डाक सवालनामा भिजवा दिया।
दिया। सवालनामे में मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग और बैंकों में आने वाली रकूम के हवाले से पूछा गया। अब बात साफ पानी केस की। साबिक CFO अकरम नवीद से 1 अरब की रिकवरी की गई है। नैब ने अकरम नवीद से 1 अरब से ज्यादा की जायदादों की रिकवरी की। चेयरमैन नैब कल सरकारी अराजी हुकूमत पंजाब के हवाले करेंगे। साउथ बट से जान लेते हैं। जी साउथ। आज बिल्कुल साबिक चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर साफ पानी कंपनी इकराम नवीद से नैब लाहौर ने 1 अरब रुपए से जायद की रिकवरी कर ली है। जो इन्फॉर्मेशन बाहर आई है उसके मुताबिक 13 जो कीमती जायदादें हैं वो पंजाब के अंदर थी, जिसकी टोटल कॉस्ट 616.6 मिलियन बताई जा रही है। वफाकी हुकूमत के जो जुरिस्डिक्शन है वहाँ पर भी अराजी थी, जिसकी रकम 303.8 मिलियन बताई जा रही है। तो मजमूई तौर पर ये 1 अरब से जायद की प्रॉपर्टीज़ थी। इकराम नवीद को नैब लाहौर ने गिरफ्तार किया और तमाम तर तफ्तीश में सामने आया कि इकराम नवीद जब साफ पानी कंपनी के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर थे तो सरकारी ख़जाने में उन्होंने काफ़ी लूट मार मचाई और कई प्रॉपर्टीज़ बनाई। जब इकराम नवीद को गिरफ्तार किया गया तो तमाम तर बयानात उन्होंने दिए और हर चीज़ को आमादगी ज़ाहिर की कि मैंने वाकई करप्शन की है। प्ली बारगेन की गई नैब कानून के तहत और ये 1 अरब रुपए से ज़ायद की जो कीमती जायदादें हैं वो नैब लाहौर ने हासिल की। अब कल बाकायदा तौर पर एक सेरेमनी का एहतमाम किया गया है जिसको चेयरमैन नैब एड्रेस करेंगे, जिसमें पंजाब की सीनियर ब्यूरोक्रेसी शामिल होगी। चेयरमैन नैब अपने खिताब के बाद जो पंजाब हुकूमत के नाम अराजियाँ मुंतकिल होनी है वो तमाम 13 अराजियाँ पंजाब हुकूमत के सुपुर्द करेंगे। और ये जो 1 अरब रुपए की रिकवरी है ये काफ़ी अच्छा साइन शो किया जा रहा है नैब लाहौर की जानिब से, जिसको चेयरमैन नैब ने काफ़ी सपोर्ट भी किया है और कल वो इसको सरकारी जो पंजाब हुकूमत है उसको मुंतकिल भी कर देंगे। पंजाब हुकूमत को कल मुंतकिल भी कर देंगे। साउथ बट आपका तफसीलात से आगाह करने के लिए। बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। आपको बताएंगे ऑरेंज ट्रेन को चलाने के लिए नए माली साल में भी बजट देना होगा। हुकूमत पंजाब को नए बजट में 11 अरब के फंड मख्तस करने की तजावीज इरसाल की गई हैं। आपको बताएं कि प्रपोजल में रेवेन्यू की मद में 11 अरब रखे जाएंगे। जराये के मुताबिक ये बताया गया है अलाइट वर्क्स के लिए 66 करोड़, पैकेज 2 अराजी की अदायगियों के लिए 81 करोड़ रुपए रखे जाएंगे। इसी तरह पैकेज 3 के लिए 40 करोड़, पैकेज 4 के लिए 46 करोड़ रुपए अदायगियों के लिए रखे जाएंगे। जबकि ऑरेंज ट्रेन मंसूबे रेवेन्यू की मद में 8 अरब रुपए से जायद का बजट मख्तस किया जाएगा। आपको बताते चलें कि ऑरेंज ट्रेन को चलाने के लिए नए माली साल में भी बजट देना होगा। हुकूमत पंजाब को नए बजट में 11 अरब के फंड्स मख्तस करने की तजावीज इरसाल की गई हैं। प्रपोजल में रेवेन्यू की मद में 11 अरब रखे जाएंगे। जराये के मुताबिक बताया गया है अलाइट वर्क्स के लिए 66 करोड़, पैकेज 2 अराजी की अदायगियों के लिए 81 करोड़ रुपए रखे जाएंगे, जबकि पैकेज 3 के लिए 40 करोड़, पैकेज 4 के लिए 46 करोड़ मुख्तलिफ अदायगियों के लिए रखे जाएंगे। ऑरेंज ट्रेन मंसूबे रेवेन्यू की मद में 8 अरब रुपए से जायद का बजट मख्तस किया जाएगा। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन ने भी अद्वियात की कीमतों में कमी का मुतालिबा कर दिया है। हुकूमत अद्वियात की कीमतें कम करने में ताहाल नाकाम है। सदर PMA की जानिब से बताया गया वजीर आजम के अहकामात के बावजूद कीमतें कम ना होना नाकाबिले फहम है। डॉक्टर अशरफ निजामी का ऐसा कहना है अद्वियात की कीमतों ने आम आदमी की कमर तोड़ कर रख दी है। वजीर सेहत अद्वियात की कीमतों में इजाफा खत्म करवाने में किरदार अदा करें। PMA की जानिब से ये मौकिफ सामने आया है। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन ने भी अद्वियात की कीमतों में कमी का मुतालिबा कर दिया है। आम शहरी जहां पर मुतासिर नजर आ रहे हैं, परेशान नजर आ रहे हैं, वहीं पर आपको बताते चलें कि PMA की जानिब से भी ये मुतालिबा किया गया है कि अद्वियात की कीमतों में कमी की जाए। वजीर आजम के अहकामात के बावजूद कीमतें कम ना होना नाकाबिले फहम है। जाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। जी जाहिद चौधरी बताइएगा। जी, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन की जानिब से जो अद्वियात की कीमतों में हालिया इजाफा है वो फौरी तौर पर वापस लेने का मुतालबा किया गया है। PMA लाहौर के सदर डॉक्टर अशरफ निजामी की सरबराही में आज PMA का इजलास हुआ, जिसमें डॉक्टर शाहिद मलिक समेत दीगर ओहदेदारान शरीक हुए और इसमें PMA ने पुरजोर मुतालबा किया है कि वज़ीर आज़म के अहकामात की रोशनी में जो अद्वियात की कीमतों में इजाफा किया गया है 200 से 300%, इसको फौरी तौर पर वापस लिया जाए, पुरानी कीमतें बहाल की जाएँ। और इस हवाले से जो है वो PMA का ये भी कहना है कि वज़ीर आज़म के अहकामात के बावजूद इन पर अमल दरामद ना होना नाकाबिल फ़हम है। PMA ने सूबाई वज़ीर सेहत से भी ये मुतालबा किया है कि वो इस हवाले से मौसर किरदार अदा करें और पंजाब हुकूमत जो है वो कीमतों को अपनी पुरानी जो कीमतें थी अद्वियात की उनको बहाल करने में जो है वो एक मौसर किरदार अदा करें, क्योंकि महंगाई और बेरोज़गारी के पिसे हुए अवाम जो हैं वो इन
ادویات کی قیمتوں میں اس ہوشربا اضافے کے متحمل نہیں ہو سکتے، اور یہ ایک بڑا جو ہے وہ شہریوں کے اوپر بوجھ ڈالنے کے مترادف ہے جسے وہ برداشت نہیں کر سکتے اور علاج سے محروم کرنے کے مترادف ہے۔ پی ایم اے کا یہ کہنا ہے کہ یہ فوری طور پر اضافہ واپس لیا جانا چاہیے، یہ بلا جواز ہے، اس کی کوئی جسٹیفیکیشن موجود نہیں ہے۔ پی ایم اے نے بھی اضافے کو بلا جواز قرار دے دیا ہے، کوئی جسٹیفیکیشن اس کی موجود نہیں ہے۔ بہت شکریہ زاہد چودھری، ہمارے ساتھ موجود تھے اور آگاہ کر رہے تھے۔ اب آپ کو بتائیں، سوئی ناردرن گیس بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین سید دلاور عباس نے چارج سنبھال لیا ہے۔ سید دلاور عباس سوئی ناردرن گیس پائپ بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین تعینات کیے گئے ہیں۔ سید دلاور عباس کو پیٹرولیم انڈسٹری کا وسیع تجربہ بھی حاصل ہے، صارفین کی فلاح کے لیے، آسائش اور بہتری کے لیے کام کریں گے۔ سید دلاور عباس نے ان خیالات کا اظہار کیا ہے۔ اور یہ ٹرین چلانے کے لیے نئے مالی سال میں بھی آپ کو بتاتے چلے بجٹ دینا ہوگا، یہ بھی بتایا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سوئی ناردرن گیس بورڈ ڈائریکٹرز کے چیئرمین سید دلاور عباس نے چارج سنبھال لیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس موقع پر ان کی جانب سے جو ہے وہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ اپنے عہدے کو بخوبی نبھائیں گے۔ سید دلاور عباس سوئی ناردرن گیس پائپ لائن بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین تعینات کیے گئے ہیں۔ سید دلاور عباس کو پیٹرولیم انڈسٹری کا وسیع تجربہ بھی حاصل ہے۔ اس موقع پر ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ صارفین کی فلاح کے لیے اور آسائش کے لیے بہترین اقدامات کا سلسلہ جاری رکھا جائے گا۔ سوئی ناردرن گیس بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین سید دلاور عباس نے اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا ہے۔ سید دلاور عباس سوئی ناردرن گیس پائپ بورڈ آف ڈائریکٹرز کے چیئرمین تعینات کیے گئے ہیں۔ سید دلاور عباس کو پیٹرولیم انڈسٹری کا وسیع تجربہ بھی حاصل ہے، صارفین کی فلاح کے لیے، آسائش اور بہتری کے لیے کام کریں گے۔ سید دلاور عباس کی جانب سے ان خیالات کا اظہار کیا گیا۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے امام کعبہ کی آمد کے پیش نظر صوبائی وزیر اوقاف و مذہبی امور کا بادشاہی مسجد کا دورہ۔ صوبائی وزیر اوقاف و مذہبی امور نے امام کعبہ کی آمد کے پیش نظر انتظامات کا جائزہ لیا ہے۔ امام کعبہ کل بادشاہی مسجد میں نماز مغرب پڑھائیں گے۔ خطیب بادشاہی مسجد مولانا عبدالخبیر آزاد بھی ان کے ہمراہ ہوں گے۔ امام کعبہ کے دورہ لاہور کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ امام کعبہ کی آمد کے پیش نظر صوبائی وزیر اوقاف و مذہبی امور نے بادشاہی مسجد کا دورہ کیا ہے اور وہاں پر تمام تر انتظامات کا جائزہ لیا ہے۔ صوبائی وزیر اوقاف و مذہبی امور نے امام کعبہ کی آمد کے پیش نظر انتظامات کا جائزہ بھی لیا۔ امام کعبہ کل بادشاہی مسجد میں نماز مغرب پڑھائیں گے۔ خطیب بادشاہی مسجد مولانا عبدالخبیر آزاد بھی ان کے ہمراہ ہوں گے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ پنجاب یونیورسٹی کے تمام ہاسٹلز خالی کرانے کا حکم دیا گیا ہے۔ شیخ زاید اسلامک سینٹر سے طالب علم کے مبینہ اغوا پر ہاسٹل خالی کرانے کا حکم دیا گیا۔ طلبہ طالبات کو فوری طور پر ہاسٹل کے کمرے خالی کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ طلبہ تنظیموں میں ممکنہ تصادم کے پیش نظر ہاسٹل خالی کرانے کا حکم دیا گیا۔ پنجاب یونیورسٹی موسم بہار کے سلسلے میں آج سے 23 اپریل تک بند ہے۔ چھٹیوں کے دوران کسی طالب علم کو ہاسٹل میں ٹھہرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ چیئرمین ہال کونسل نے ہاسٹل وارڈن اور سپرنٹینڈنٹ کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ پی یو میں 17 لڑکوں 11 لڑکیوں کے ہاسٹل خالی کرائے جائیں گے۔ طالب علم نے اغوا ہونے پر کیمپس پل پر طلبہ نے احتجاجی مظاہرہ بھی کیا۔ طالب علم کے مبینہ اغوا کی FIR تھانہ مسلم ٹاؤن میں درج کی جا چکی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پنجاب یونیورسٹی کے ہاسٹلز خالی کرانے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ شیخ زاید اسلامک سینٹر سے طالب علم کے مبینہ اغوا پر ہاسٹل خالی کرانے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ طلبہ طالبات کو فوری طور پر ہاسٹل کے کمرے خالی کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہے۔ طلبہ تنظیموں میں ممکنہ تصادم کے پیش نظر ہاسٹل خالی کرانے کا حکم دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں پنجاب یونیورسٹی میں موسم بہار کے سلسلے میں آج سے 23 اپریل تک یونیورسٹی بند رہے گی اور اسی سلسلے میں ہاسٹل جو ہے وہ خالی کرانے کے احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں۔ ڈائریکٹر جنرل LDA کی اطالوی سفیر سے ملاقات ہوئی۔ لاہور شہر کی ترقی اور خوبصورت بنانے کے حوالے سے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ نیشنل کالج آف آرٹس میں طالبی ڈیزائن ڈے کے موقع پر ایک تقریب منعقد ہوئی جس میں مستقبل کے شہروں کی منصوبہ بندی کے حوالے سے پینل ڈسکشن ہوئی۔ اس موقع پر نیشنل کالج آف آرٹس کے پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر مرتضی جعفری کے دفتر میں لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی ڈائریکٹر جنرل آمنہ عمران خان اور اطالوی سفیر بھی موجود تھے۔
جس میں لاہور شہر کی تعمیر و ترقی اور اس میں مستقبل کی ضروریات کے مطابق انفراسٹرکچر کی تعمیر اور شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے مختلف امور اور شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے بات چیت کی گئی۔ ملاقات کے دوران LDA کے چیف ٹاؤن پلانر سید ندیم اختر زیدی، ڈائریکٹر کمرشلائزیشن شکیل انجم منہاس اور ڈائریکٹر DG ہیڈ کوارٹرز کامران پرویز بھی موجود تھے۔ آپ کو بتائیں فاطمہ فرٹیلائزر کے زیر اہتمام جشن بہارہ کی مناسبت سے کیپٹن ریٹائرڈ سید احمد مبین شہید میموریل نیزہ بازی اور کبڈی ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہو گیا۔ رنگا رنگ ٹورنامنٹ ملکی اور غیر ملکی مہمانوں کی توجہ کا مرکز بھی بنا رہا۔ راؤ دلشاد کی رپورٹ۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کے زیر اہتمام کیپٹن ریٹائرڈ احمد مبین شہید نیزہ بازی ٹورنامنٹ کا افتتاح ہوا تو مارچ پاسٹ میں نیزہ باز کلبز، فائر بریگیڈ اور ثقافتی طائفے نے روایتی رقص پیش کیا۔ کیپٹن ریٹائرڈ مبین شہید کی والدہ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ دن بھر نیزہ بازی کے مقابلے جاری رہے۔ مقابلوں کے سنگل کیٹیگری میں نور احمد نے پہلی، رضوان اقبال نے دوسری، جواد احمد نے تیسری پوزیشن حاصل کی، جبکہ کلب ٹیم کیٹیگری میں بحریہ ٹاؤن کلب پہلی، رائل کلب دوسری اور محمدیہ حیدریہ سلطانیہ کلب تیسری پوزیشن لے اڑا۔ لارڈ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کا کہنا تھا کہ ٹورنامنٹ شہریوں کی تفریح اور شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ یہ تحفہ ہے۔ غیر ملکی مہمان میئر بینٹ بارو آف لنڈن ارشد محمود ٹیرین کو پاکستان بارے قائل کرنا آسان ہو گیا ہے۔ آج مجھے یہاں کی انتہائی خوشی ہے کہ اتنی تعداد میں لوگ یہاں پہ، یہ جو پنجاب، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی خوشی میرے لیے اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ ٹورنامنٹ دیکھنے کے لیے کمشنر لاہور ڈویژن ڈاکٹر مجتبیٰ پراچا، رانا مبشر اقبال، غزالی سلیم بٹ، اختر حسین بادشاہ، ملک سیف الملوک کھوکھر، ڈپٹی میئر راؤ شہاب الدین، رانا اعجاز احمد حفیظ، حاجی اللہ رکھا، بلال چودھری اور مشتاق مغل سمیت بلدیاتی نمائندوں اور شہریوں کی کثیر تعداد پہنچی۔ پرنس آف فتح پور اٹک ملک عطا محمد خان نے لارڈ میئر لاہور کی دستار بندی بھی کی۔ نیزہ بازی ٹورنامنٹ شہر کی کھوئی ہوئی ثقافت کی بحالی اور شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کا بہترین ذریعہ ثابت ہوا ہے، جبکہ ملک بھر سے نیزہ بازوں کی شرکت نے نیزہ بازی جیسے کھیل کے فروغ کے لیے بھی کردار ادا کیا ہے۔ کیمرامین رضوان ملک اور علی حسن کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ نیشنل والی بال چیمپئن شپ کی جمنیزیم ہال میں افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ صدر پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن جنرل ریٹائرڈ عارف حسن نے شرکت کی۔ نیشنل والی بال چیمپئن شپ میں 16 ڈپارٹمنٹل اور صوبائی ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عارف حسن نے قومی والی بال چیمپئن شپ کے باضابطہ آغاز کا اعلان کیا۔ رنگا رنگ افتتاحی تقریب میں کلچرل اور ثقافتی شو کا بھی انعقاد کیا جائے گا۔ ٹیموں کو 2 گروپس میں تقسیم کیا جائے گا۔ روزانہ 6 میچز کھیلے جائیں گے۔ والی بال چیمپئن شپ کا فائنل 21 اپریل کو کھیلا جائے گا۔ آپ کو بتائیں نیشنل والی بال چیمپئن شپ کی جمنیزیم ہال میں باقاعدہ افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کی قیمت میں مسلسل کمی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ 24 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 70,900 روپے ہو گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ 22 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 65,000 روپے ہو گئی ہے۔ سونے کے صرافہ بازاروں اور مارکیٹوں میں سونے کی قیمت میں مسلسل دیکھی جا رہی ہے۔ 24 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 70,900 روپے ہو گئی ہے۔ اسی طرح 22 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 65,000 روپے ہو گئی ہے۔ اچھی خبر ہے، سونے کی قیمت میں کمی دیکھی جا رہی ہے۔ شہر کے صرافہ بازاروں اور مارکیٹوں میں سونے کی قیمت میں مسلسل کمی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ 24 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 70,900 روپے ہو گئی۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے موٹر بائکس پر ریسکیو سروسز کی فراہمی۔ 1 لاکھ سے زائد ایمرجنسیز پر سروسز ریسکیو کنٹرول اینڈ کمانڈ سینٹر میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر DG ریسکیو اور اہلکاروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے اہلکاروں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ رپورٹ کر رہے ہیں فخر امام۔ ریسکیو کمانڈ اینڈ کنٹرول LOS سینٹر میں ریسکیو موٹر بائک ایمرجنسی سروس کے اجرا سے اب تک 1 لاکھ ایمرجنسیز پر رسپانس کرنے پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ DC لاہور سالیہ سعید DG اس ادارے میں آ کر بہت خوشی ہوئی۔ ریسکیو 1122 لاہور سمیت دیگر شہروں میں بھی بہترین سروسز فراہم کر رہا ہے۔ They are the best services which are being provided by the government at the moment. اور آج اس سلسلے میں تقریب ہوئی ہے اور اس میں ریسکیو موٹر بائکس نے 1 لاکھ سے زیادہ ایمرجنسیز کو رسپونڈ کیا اور منیمم پاسبل ٹائم میں۔ اس پہ میں نہ صرف ان کی ٹیم کو بلکہ DG صاحب کو بھی مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ DG رضوان نصیر کا کہنا تھا کہ موٹر بائک ایمبولینس سروس صوبائی دارالحکومت کے لیے احساس تحفظ کی علامت ہے، جبکہ 4 منٹ اوسط رسپانس ٹائم سے ریسکیو سروس کی فراہمی ایک نیا ریکارڈ ہے۔ 1 لاکھ ایمرجنسیز کو انہوں نے رسپونڈ کیا اور اپنا ایوریج رسپانس ٹائم 4 منٹ کا برقرار رکھا ہے، جو کہ ایک انٹرنیشنل اچیومنٹ ہے، اور اسی پہ میں لاہور کی پوری ٹیم کو، ڈپٹی کمشنر صاحبہ تقریب کے اختتام پر
और तारीफी असनाद तकसीम की गई, जबकि डिप्टी कमिश्नर की जानिब से बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वालों को कैश इनामात देने का ऐलान भी किया गया। कैमरामैन सज्जाद अहमद के हमरा सैयद फखर इमाम, सिटी 42। और वो खेल जो सिर्फ मर्दों की पहचान थे अब ख्वातीन में भी मकबूल होने लगे हैं। इस रिपोर्ट में देख लीजिए। बल्कि मर्दों की तरह मुख्तलिफ शोबों समेत पावर लिफ्टिंग जैसे मुश्किल तरीन खेल में भी अपनी ताकत, हौसले और जज्बे का मुजाहिरा करते हुए अपनी पहचान बना रही हैं। 17 तक एक वेट में थे और उसमें से क्वालिफाइंग करके 14 खिलाड़ी पर कैटेगरी हिस्सा लिया उन्होंने। चैंपियनशिप में शरीक खिलाड़ियों का कहना था कि हुकूमत को इन्हें भी सपोर्ट करना चाहिए। खुद का मैंने अपना रिकॉर्ड तोड़ा है और मुझे बहुत अच्छा, इन लोगों को चाहिए जो वो लड़कियां गेम स्पोर्ट्स पे हैं उनको परमानेंट जॉब मिलनी चाहिए। 2015। अब तक के लिए इतना ही।